अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है निसार अहमद और आप देख रहे हैं निसार अहमद टीवी। दोस्तों, पाकिस्तान में परिंदों की 800 के करीब अनवा मौजूद हैं जो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में पाई जाती हैं। अल्लाह ताला की ये खूबसूरत मखलूक अपने खूबसूरत रंगों और दिलफरेब आवाज़ों की वजह से बहुत पसंद की जाती है। लेकिन मसाकिन की बर्बादी और हद दर्जा शिकार की वजह से पाकिस्तान में परिंदों की कई अकसाम मदूमी के खतरात से दो चार हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के ऐसे 5 परिंदों के बारे में बताएंगे जिन्हें अगर महफूज ना किया गया तो ये अनकरीब पाकिस्तान से ख़त्म हो जाएंगे। मालूमाती वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए निसार अहमद टीवी को। नंबर 5, इंडियन स्किमर। इंडियन स्किमर पानी में मछलियां पकड़ने वाला एक खूबसूरत परिंदा है जिसकी आबादी मुसलसल कम हो रही है। ये देखने में बेरी अबाबीलों या टर्न से मिलता जुलता है। ये एक खूबसूरत परिंदा है जिसमें सफ़ेद, काला और भूरा रंग पाया जाता है। इसकी चोंच माल्टाई सुर्ख रंग की होती है। पाकिस्तान में इंडियन स्किमर सुबह पंजाब और सिंध के दरियाओं के आसपास के इलाकों में पाया जाता है। ये अपनी चोंच खोलकर पानी की सतह पर उड़ता है। इस दौरान अगर इसकी चोंच किसी मछली से टकरा जाए तो ये इसे फ़ौरन पकड़ लेता है। ये अमूमन छोटे झुंड में शिकार करते हैं। इनकी खुराक ज़्यादातर मछलियों पर मुश्तमिल होती है, लेकिन ये क्रस्टेशियन भी खा लेते हैं। पहले पहले ये पाकिस्तान के दरियाओं में अक्सर नज़र आ जाया करता था, लेकिन अब इसकी आबादी इंतहाई कम रह चुकी है जिसके बायस इसे देख पाना अब मुश्किल हो गया है। पाकिस्तान के अलावा अब ये सिर्फ इंडिया में मौजूद है। दोनों ममालिक में इनकी कुल आबादी 6000 से 10,000 के दरमियान हो सकती है, लेकिन इनके मसाकन को इंसानी सरगर्मियों की वजह से ख़तरात लाहक हैं। ख़ुसूसन इनके अंडे देने के इलाके अब काफ़ी कम रह चुके हैं। इनकी मुसलसल कम होती हुई आबादी की वजह से IUCN ने इंडेंजर्ड का स्टेटस दिया है, जिसका मतलब है कि अगर इनके मस्कन को महफूज ना किया गया तो ये अनकरीब ख़त्म हो सकते हैं। नंबर 4, तिलोर या हुबारा बस्टर्ड। तिलोर एक खूबसूरत परिंदा है जो पाकिस्तान के सहराई और नीम सहराई इलाकों की जीनत है। दहाइयों से अरब इलाके के शयूख तिलोर के शिकार के लिए हर साल पाकिस्तान का रुख करते हैं और इस नायाब परिंदे को अपना शिकार बनाते हैं। तिलोर को अंग्रेज़ी ज़ुबान में एशियन हुबारा बस्टर्ड या मैक्वीन बस्टर्ड भी कहते हैं और इसका साइंसी नाम क्लेमाइडोटिस मैक्वीनी है। यूँ तो तिलोर साइबेरिया और वस्ती एशियाई रियासतों में पाया जाता है, लेकिन जब इस खित्ते में शदीद सर्दी पड़ने लगती है तो ये निस्बतन गर्म इलाकों का रुख करता है। शर्मीला और कम आमेज़ परिंदा होने के नाते तिलोर पथरीले और सराई और नीम सराई इलाकों में रहना पसंद करता है। तिलोर की नस्ल को लाहक मादूमी के खतरात के बायस बैनुल-अक़वामी सतह पर इसके शिकार पर पाबंदी है। ताहम गुज़श्ता चंद बरसों से वस्ती एशियाई रियासतों में जारी इस नायाब परिंदे के बेदरश शिकार की वजह से पाकिस्तान में इसकी आमद में नुमायाँ कमी वाक़या हुई है। बलूचिस्तान तिलोर समेत दीगर नकल मकानी करने वाले परिंदों का कुदरती मस्कन है, जहाँ ये लगभग 5 माह गुजारते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक हर साल 55,000 तिलोर पाकिस्तान और उसके हमसाया ममालिक का रुख करते हैं और बलूचिस्तान में नोशकी, खारान, चागी, लसबेला, योब और वाशिक के अजला में सुकूनत अख्तियार करके अपनी नस्ल की अफजाइश करते हैं। बलूचिस्तान के अलावा तिलोर पंजाब में चोलिस्तान और सिंध में थर के सहराओं में भी सर्दियाँ गुजारने आते हैं। अरब शेखों की तिलोर में दिलचस्पी की कई वजूहात हैं। फाल्कन के ज़रिए शिकार करना अरब शेखों का मरगूब मशगला है और फाल्कन के ज़रिए तिलोर का शिकार करना इस सुमन में ज़्यादा पुरलुत्फ़ होता है। दूसरी वजह यह है कि अरब शेख ये समझते हैं कि तिलोर के गोश्त में मर्दाना जिनसी क़ुव्वत या व्याग्रा मौजूद होता है। हालांकि ये बात साइंसी तौर पर साबित नहीं, लेकिन ये तिलोर के शिकार की एक इंतहाई अहम वजह है। मौसम सरमा का आगाज़ होते ही सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर के शयूख तिलोर के शिकार के लिए बलूचिस्तान और सिंध पहुँच जाते हैं। सूबाई महकमा जंगलात और जंगली हयात बलूचिस्तान के आला हुकाम का कहना है कि गुज़श्ता कई बरसों से जारी खुशहाली की वजह से बलूचिस्तान में तिलोर समेत दीगर साइबेरियन परिंदों की तादाद घटती जा रही है। आला हुकाम का दावा है कि अरब शेखों को शिकार की इजाज़त देने से तिलोर की तादाद कम नहीं हो रही, बल्कि सूबाई हुकूमत को कसीर आमदनी हो रही है। इसके अलावा इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि कोई शिकारी इजाज़त से ज़्यादा शिकार न कर सके। इसके अलावा महकमे की कोशिशों से मकामी बाशिंदों में जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से आगाही बढ़ रही है और सूबे में कई एक ज़ूलॉजिकल पार्क्स भी कायम किए गए हैं जो जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ में मददगार साबित हो रहे हैं। नंबर 3, सफ़ेद पुश्त वाला गिद्ध या वाइट ट्रम्प्ड वल्चर। एक वक्त था जब सफ़ेद पुश्त वाला गिद्ध पाकिस्तान और इंडिया समेत बरसग़ीर के तमाम ममालिक की फ़िज़ाओं में बोहतात के साथ नज़र आया करता था, लेकिन फिर मवेशियों में डिक्लोफेनेक ड्रग के इस्तेमाल के बायस इनकी आबादी हद दर्जा मुतासर हुई। डिक्लोफेनेक बुखार कम करने वाला ड्रग है जो मवेशी पालने वाले हजरात मवेशियों को बुखार की सूरत में देते हैं। जब कोई गाय मुर्दार हो जाती है तो अमूमन इसे किसी वीरान जगह में फेंक दिया जाता है जहां वो गिद्धों की खुराक बन जाती है। अगर गाय के गोश्त में डिक्लोफेनेक मौजूद हो तो वह इन गिद्धों के जिस्म में भी दाखिल हो जाता है, लेकिन ये डिक्लोफेनेक इनके लिए जहर का काम करता है जिससे इन गिद्धों के गुर्दे फेल हो जाते हैं और ये गिद्ध मर जाते हैं। इंडिया में चूंकि हिंदू गाय का गोश्त नहीं खाते, इसलिए ज़्यादातर गायें तबई मौत मर जाती हैं और गिद्धों की खुराक बनती हैं। 1980 की दहाई में सफ़ेद पुश्त वाला गिद्ध इतनी कसरत से पाया जाता था कि इन्हें सबसे आम पाया जाने वाला गिद्ध भी कहा जाता था, लेकिन आज सूरत हाल ये है कि यह गिद्ध नापैदगी के दहाने खड़ा है। जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ की आलमी तंजीम IUCN के मुताबिक इसका स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, जिसका मतलब यह है कि अगर इसको बचाने के लिए बड़े पैमाने पर कोशिशें ना की गई तो ये जल्द ख़त्म हो जाएगा।
سفید پشت والا گدھ 1980 کی دہائی میں تمام صوبہ پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا کے وسطی اور جنوب مشرقی علاقوں میں بکثرت پایا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ یہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی عام ملتا تھا، لیکن مویشیوں میں ڈکلوفینک کے استعمال، خوراک کی کمی اور درختوں کی کٹائی، بالخصوص جن درختوں پر ان گدھوں کے گھونسلے ہوا کرتے تھے، ان گدھوں کی تعداد میں نمایاں کمی میں اہم کردار ادا کیا۔ مویشیوں میں ڈکلوفینک کے استعمال پر پابندی کے بعد ان گدھوں کی تعداد میں کچھ اضافہ دیکھنے کو تو ملا ہے، لیکن اب یہ انتہائی نایاب گدھ ہے۔ گدھوں کی یہ قسم پاکستان اور انڈیا میں سب سے زیادہ ملنے والی قسم تھی، لیکن ان کی آبادی کا 99% تک صفایا ہو چکا ہے۔ کچھ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ ڈکلوفینک کے استعمال کے علاوہ ان کی آبادی میں کمی ایک بیماری کی وجہ سے بھی ہوئی ہے جسے پرندوں کا ملیریا کہتے ہیں، لیکن ان کے کم ہونے کی اصل وجہ ڈکلوفینک کا استعمال اور جنگلی جانوروں کی آبادی میں کمی ہے جو ان کی خوراک ہوا کرتے تھے۔ امید ہے کہ وہ وقت دوبارہ آ جائے جب یہ گدھ ہماری فضاؤں میں بکثرت نظر آیا کرتے تھے۔ نمبر 2، سارس کونج یا سارس کرین۔ سارس کونج باقی کونجوں سے بآسانی شناخت کی جا سکتی ہے۔ بالغ سارس کونج کافی بڑا پرندہ ہے جس کے پروں اور جسم کا رنگ سرمئی ہوتا ہے۔ سر اور گردن پر سرخ رنگ پایا جاتا ہے اور چونچ کا رنگ سبزی مائل سرمئی ہوتا ہے۔ باقی کونجوں کی طرح سارس کونج بھی اڑتے ہوئے اپنی گردن آگے کو سیدھی رکھتی ہے۔ سر اور گردن پر موجود سرخ رنگ بریڈنگ کے موسم میں زیادہ گہرا اور چمکدار ہو جاتا ہے۔ نر اور مادہ دیکھنے میں ایک جیسے ہوتے ہیں، البتہ نروں کی جسامت تھوڑی بڑی ہوتی ہے۔ سارس کونج پاکستان میں زیادہ تر سندھ میں تھر پارکر اور پنجاب کے جنوبی علاقوں میں دیکھی جا سکتی ہے، لیکن شکار کی زیادتی کے باعث اب ان کی آبادی کافی کم رہ چکی ہے۔ سارس کونج کی بھی آبادی میں تیزی سے کمی کے باعث اسے بھی انڈیجرڈ کا سٹیٹس دیا گیا ہے۔ ملائیشیا اور تھائی لینڈ سمیت کچھ ممالک میں ان کا خاتمہ بھی ہو چکا ہے۔ پاکستان میں بھی یہ اب کافی کم تعداد میں ہی باقی ہے، جس کی وجہ سے ان کے تحفظ کی اشد ضرورت ہے۔ تقسیم ہندوستان سے قبل پاکستان اور انڈیا میں ان کی آبادی اچھی خاصی ہوا کرتی تھی، لیکن انگریزوں نے اس کونج کا بہت بے دردی سے شکار کیا، جس کے باعث ان کی آبادی بہت گھٹ گئی۔ تقسیم کے بعد انگریز تو چلے گئے، لیکن ان کا شکار آج بھی ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی آبادی کو ریکور ہونے میں مسائل درپیش ہیں۔ باقی کونجوں کے برعکس سارس کونج ہجرت نہیں کرتی، اور اگر کرتی بھی ہیں تو بہت کم فاصلے کے علاقوں میں کرتی ہیں۔ سارس کونج دیکھنے میں کافی خوبصورت لگتی ہے۔ بریڈنگ کے موسم میں ان کے جوڑے اپنے علاقے کا دفاع کرتے ہیں۔ باقی کونجوں کی طرح ان میں بھی محبت کا برتاؤ بے مثال ہوتا ہے، جس میں ان کا خوبصورت ناچ بھی شامل ہے۔ سارس کونجیں کم گہرے پانی میں خوراک تلاش کرتی ہیں۔ یہ اماں خور ہیں جو آبی پودے، حشرات، کیڑے مکوڑے، مچھلیاں، مینڈک اور بیج وغیرہ کھاتی ہیں۔ کبھی کبھار یہ سانپ اور کچھوے بھی کھا لیتی ہیں۔ نمبر 1، سرخاب یا ویسٹرن ٹریگوپان۔ پاکستان میں ویسے تو مختلف علاقوں میں بہت سے پرندوں کو سرخاب کہا جاتا ہے، لیکن اصل سرخاب دراصل ایک خوبصورت فیزنٹ ہے جو کوہ مالیہ کے ساتھ ساتھ پاکستان میں خیبر پختونخوا سے لے کر بھارتی ریاست اتراکھنڈ تک پایا جاتا ہے۔ سرخاب کی آبادی بھی بہت کم رہ چکی ہے، جس کی وجہ سے یہ بھی انڈینجرڈ پرندوں کی فہرست میں شامل ہے۔ نر سرخاب کا رنگ سرخی مائل سرمئی اور کالا ہوتا ہے، جس میں بہت سے دبے ہوتے ہیں۔ کانوں اور گلے کے اطراف نیلا رنگ پایا جاتا ہے۔ چہرہ کالے رنگ کا ہوتا ہے اور سر پر ایک کالے رنگ کا تاج بھی ہوتا ہے۔ ماداؤں کا رنگ پھیکا سرمئی بھورا ہوتا ہے، جس پر کالے دبے ہوتے ہیں۔ نابالغ نر بھی ماداؤں کی طرح ہی نظر آتے ہیں۔ سرخاب پاکستان میں وادی کاغان، سوات، کوہستان اور آزاد کشمیر میں مچھیارا نیشنل پارک میں پایا جاتا ہے۔ پاکستان سے باہر یہ صرف بھارت میں ملتا ہے۔ گرمیوں میں یہ 1750 سے لے کر 3600 میٹر تک کی بلندی پر رہتے ہیں۔ یہ عام طور پر گھنے چوڑے پتے والے جنگلات میں رہنا پسند کرتے ہیں۔ سرخاب زیادہ تر درختوں پر ہی رہتے ہیں، لیکن کھانا کھانے زمین پر آتے ہیں۔ یہ کچھ پودوں کی شاخیں، پتے اور بیج کھاتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ حشرات اور کیڑے مکوڑے بھی کھاتے ہیں۔ باقی فیزنٹس کی طرح سرخاب بھی رات کو درختوں پر آرام کرتے ہیں۔ تمام فیزنٹس میں سرخاب سب سے نایاب اور کم پائے جانے والا پرندہ ہے۔ اس کی آبادی سخت خطرات سے دوچار ہے۔ اگر اس کو بچایا نہیں گیا تو عنقریب یہ معدوم بھی ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں یہ پرندہ بہت نایاب سمجھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسی بھی نایاب اور خوبصورت شے کو سرخاب کے پر سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے۔ دوستو، یہ تھے پاکستان میں پائے جانے والے چند ایسے نایاب پرندے جو عنقریب پاکستان سے ختم ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔ انشاءاللہ کسی ایسی معلوماتی ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔